अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। मैं बात कर रहा हूं मोहम्मद अली। आप देख रहे हैं मेरा चैनल मायास क्लासिक चैनल में। आप तमाम लोगों को खुश आमदीद कहता हूं। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया सपोर्ट और एप्रिसिएशन के लिए, जो आप मेरी कंपैरिजन की वीडियोस को अप्रिशिएट कर रहे हैं। जिस तरह लास्ट वीडियो का सिलसिला मैंने ख़त्म किया था पाकिस्तान के 10 बड़े इदारे जो पाकिस्तान को फ़ायदा पहुँचा रहे हैं, आज की वीडियो पाकिस्तान के उन 10 बड़े इदारों से रिलेटेड है जो पाकिस्तान को दीमक की तरह चाट रहे हैं और मुकम्मल तौर पर खसारा पहुँचा रहे हैं। आज की वीडियो बड़ी इंटरेस्टिंग है। आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलते हैं उन 10 इदारों की लिस्ट की जानिब। नंबर 10 पे बात करते हैं पिशावर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी लिमिटेड, जो कि 14.6 बिलियन रुपीस का लॉस दे चुकी है पाकिस्तान को। पिशावर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी लिमिटेड हुकूमत पाकिस्तान के इंतज़ामी कंट्रोल के तहत एक सरकारी इदारा है जो पहले वाटर एंड पावर डेवलपमेंट अथॉरिटी के पावर विंग का हिस्सा था और इसका सदर दफ्तर पिशावर में था। पेस्को का क़याम 22 मार्च 1998 को अमल में आया। अब जानते हैं कि भाई पेस्को का स्कोप ऑफ वर्क क्या था और पेस्को को करना क्या होता है। पेस्को चूँकि एक सरकारी इदारा है जो के पाकिस्तान के तमाम सिविल अजला में 3.8 मिलियन से ज़ायद सार्फिन को बिजली की तकसीम की खिदमात फराहम करता है। अब इन इदारों में क्या क्रेडेंशियल्स होते हैं, क्या क्रेडिबिलिटी होती है और किस बेसिस पर ये इदारे लॉस में चले जाते हैं, तो ये सारी स्क्रूटनी होनी चाहिए और इन तमाम चीज़ों की पूछताछ भी होनी चाहिए। नंबर 9 पे बात करते हैं पाकिस्तान का एक मशहूर और मारूफ इदारा पाकिस्तान स्टेट ऑयल कंपनी लिमिटेड PSO, जिसने कि पाकिस्तान को 14.8 बिलियन रुपीस का खसारा दिया। PSO 30 दिसंबर 1976 को कायम किया गया। यह प्रीमियर ऑयल कंपनी और स्टेट ऑयल कंपनी लिमिटेड के माबैन इंजमाम के नतीजे में कायम किया गया था। यकम जनवरी 1974 को हुकूमत पाकिस्तान ने नेशनल ऑयल और दाऊद पेट्रोलियम को जम करके PSO तश्कील दिया। अब PSO का स्कोप ऑफ वर्क जान लेते हैं। PSO पाकिस्तान की सबसे बड़ी एनर्जी कंपनी है जिसका वसी तरीन नेटवर्क 3500 से ज़ायद रिटेल आउटलेट्स, 9 तनसीबात, 19 डिपोज और 10 हवाई अड्डों पर ईंधन भरने की सहूलियात, 2 जदीद लुब्रिकेटेड मैन्युफैक्चरिंग तनसीबात और LPG स्टोरेज और बोटलिंग की सहूलियात पर मुश्तमिल है। इतना बड़ा और वसी नेटवर्क होने के बावजूद भी 14.8 बिलियन का खसारा। नंबर 8 पे बात करते हैं हैदराबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी लिमिटेड, जिसने कि 17.7 बिलियन रुपीस का लॉस किया। हैदराबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी लिमिटेड अगरचा वापडा की मिल्कियत है और ऑपरेटिंग कंपनी है। 23 अप्रैल 1998 को कायम की गई थी और कंपनीज ऑर्डिनेंस 1984 की दवा 2144 के तहत 1 जुलाई 1998 को नेपरा से सर्टिफिकेट हासिल करके इन्होंने वर्किंग और ऑपरेशन स्टार्ट कर दिया था। हेस्को की बात करते हैं। हेस्को के इलाके में आवाम की तरक्की और खुशहाली के लिए बिजली की तकसीम करना, अपनी तमाम तकनीकी सहूलियात की देखभाल में आला ऑर्डर को यकीनी बनाकर काबिल एतमाद और मुस्तहकम खिदमात के साथ कस्टमर की तवक्कात को बेहतर बनाना, ये तमाम हेस्को की कोर डोमेन में शामिल होता है। नंबर 7 पे बात करते हैं एक और मशहूर और मारूफ इदारा पाकिस्तान स्टील मिल्स लिमिटेड, जिसने कि 20.6 बिलियन रुपीस का लॉस करवाया है पाकिस्तान को। PSM को 1970 की दहाई में नेशनलाइजेशन प्रोग्राम के तहत एक मरबूत स्टील मिल के तौर पर कायम किया गया था। इस अजीमुशान मरबूत मंसूबे का संग बुनियाद 30 दिसंबर 1973 को वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने रखा था। सोयत इंजीनियर्स और पाकिस्तानी एक्सपर्टीज़ की कंबाइंड एफर्ट के नतीजे में ये प्रोजेक्ट इनिशिएट किया गया। अब PSM का भी हम स्कोप जान लेते हैं कि इसका क्या स्कोप ऑफ वर्क है। ये एक सरकारी कंपनी है जो पाकिस्तान में तवील अरसे से चलने वाली स्टील और हैवी मेटल मसनूआत तैयार करती है। इसका सदर दफ्तर कराची है, सिंध में वाक़ और इस वक्त ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी सनती मेगा कॉरपोरेशन है। तो दोस्तों, जितनी बड़ी मेगा कॉरपोरेशन है उतना ज़्यादा पाकिस्तान को लॉस पहुंचा रही है। इतनी पुरानी ऑर्गेनाइजेशन होने के बावजूद भी ये लॉस में जा रही है। नंबर 6 पे बात करते हैं एक और मशहूर कंपनी SSGC की, सुई साउदर्न गैस कंपनी लिमिटेड, जिसने कि 21.4 बिलियन रुपीस का लॉस करवाया। SSGC पाकिस्तान की मारूफ इंटीग्रेटेड पब्लिक लिमिटेड बड़े पैमाने पर कुदरती गैस यूटिलिटी कंपनी है। ये कंपनी 30 मार्च 1989 को सुई गैस ट्रांसमिशन कंपनी लिमिटेड, कराची गैस कंपनी लिमिटेड और इंडस गैस कंपनी लिमिटेड के इंतजाम के नतीजे में कायम की गई। SSGC का स्कोप ऑफ वर्क जान लेते हैं। SSGC पाकिस्तान की मारूफ इंटीग्रेटेड गैस कंपनी है। कंपनी पाकिस्तान के जनूबी हिस्से ख़ास तौर पर सिंध और बलूचिस्तान में कुदरती गैस की तरसील और तकसीम के कारोबार में मसरूफ़ है।
سوئی گیس کا اتنا بڑا اور اتنے بڑے پیمانے پر لاس دینا بھی ظاہر کرتا ہے کہ یہاں پہ کس قسم کی اسٹریٹجک پلاننگ ہے اور کتنا لوپ ہول ہے۔ نمبر 5 پہ آ گیا ایک اور مشہور و معروف ادارہ، پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز۔ باکمال لوگ، لاجواب سروس، جنہوں نے کہ 30.67 بلین روپیز کا لاس کرایا پاکستان کو۔ پی آئی اے کا قیام 29 اکتوبر 1946 کو اورینٹ ایئر ویز کے نام سے عمل میں آیا۔ یہ ابتدائی طور پر کولکتہ، برطانوی ہندوستان میں قائم تھا۔ 1947 میں نئی آزاد ریاست پاکستان میں منتقل ہونے سے پہلے اورینٹ ایئر ویز کو پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کارپوریشن بنانے کے لیے نیشنلائز کیا گیا تھا۔ پی آئی اے کا اسکوپ آف ورک کیا ہے، اس کا ڈومین کیا ہے، جانتے ہیں۔ یہ ایک عالمی معیار کی منافع بخش ایئر لائن ہے جس کا مقصد بہترین خدمات، بروقت کارکردگی، جدید مصنوعات اور مطلق حفاظت کے ذریعے صارفین کی توقعات پر پورا اترنا ہے اور ان کو اعلیٰ قسم کی سروس فراہم کرنا ہے۔ جن لوگوں نے پی آئی اے میں سفر کیا ہے وہ جانتے ہیں کہ کس قسم کی اعلیٰ سہولیات وہ مسافروں کو فراہم کرتے ہیں۔ ویڈیو بڑی انٹرسٹنگ ہے، ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیے گا۔ چلتے ہیں اب اس کے بعد والا ادارہ جانتے ہیں۔ نمبر 4 پر سکر الیکٹرک پاور سپلائی کمپنی لمیٹڈ، جس نے کہ 40.8 بلین روپیز کا لاس کیا ہے۔ 40.8 بلین روپیز۔ سکر الیکٹرک پاور کمپنی کا قیام 26 جولائی 2010 کو عمل میں آیا۔ یہ سکر پاکستان میں واقع ایک بجلی کی تقسیم کار کمپنی ہے۔ سیپکو کی تشکیل حیدرآباد الیکٹرک سپلائی کمپنی سے مل کر کی گئی تھی۔ یہ بجلی کی پیداوار، ٹرانسمیشن اور تقسیم، توانائی ذخیرہ کرنے اور تبدیلی کی خدمات انجام دینے پر مامور ہوتے ہیں۔ سیپکو پاکستان میں کام کرنے والی ایک پبلک یوٹیلیٹی کمپنی ہے جو خاص طور پر سکر ریجن میں خدمات انجام دے رہی ہے۔ یہ پاکستان الیکٹرک پاور کمپنی کے دائرۂ اختیار میں آتا ہے اور نیشنل الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی کے مقرر کردہ قواعد و ضوابط کی تعمیل میں کام کرتا ہے۔ سیپکو بھی ایک بہت بڑے پیمانے پر پاکستان کو لاس پہنچا رہا ہے۔ ہمیں ان تمام چیزوں کے بارے میں سوچنا چاہیے تاکہ ہماری اقتصادی ترقی اور معاشی حالات بہتر ہو سکیں۔ نمبر 3 پر ایک اور بڑا نام ہے ہمارے سامنے، پاکستان ریلویز، جس نے کہ 50.2 بلین روپیز کا لاس دیا ہے۔ پاکستان ریلویز کی تاریخ جانیے آپ ذرا، پھر اندازہ کیجیے۔ پاکستان میں ریل و نقل و حمل کا آغاز 1855 میں برطانوی راج کے دوران ہوا، جب متعدد ریلوے کمپنیوں نے موجودہ پاکستان میں پٹریاں بچھانے اور کام کرنے کا کام شروع کیا۔ کراچی سے کوٹری تک 105 میل پر پھیلی ہوئی ریلوے لائن کا افتتاح 13 مئی 1861 کو کیا گیا۔ مطلب آپ اندازہ لگائیے کہ پاکستان ریلوے کتنے عرصے سے کام کر رہا ہے پاکستان میں۔ یہ مسافر ریل سروس کئی منصوبہ بندی، انتظام اور قائم کرنے اور ریلوے کمپنیوں اور صنعتوں کو منظم کرنے کے لیے ان کا ڈومین ہوتا ہے اور ان اداروں کا کام ہی یہی ہوتا ہے، پاکستان ریلوے کو مطلب ریلویز پورٹ فولیو کو پروموٹ کرنا ہے، اس میں بہتر قسم کی جدید سہولیات مسافروں کو دینی ہے، جو کہ ہمارے ہاں ایک بہت بڑا فقدان ہے۔ نمبر 2 پہ بات کرتے ہیں این ایچ اے کی، نیشنل ہائی ویز اتھارٹی، جو کہ 94.3 بلین روپیز کا لاس دے رہے ہیں۔ 94.3 بلین روپیز۔ نیشنل ہائی وے اتھارٹی 1991 میں پارلیمنٹ کے ایک ایکٹ کے ذریعے تشکیل دی گئی، جس کا مقصد وفاقی حکومت یا صوبائی حکومت یا دیگر متعلقہ اتھارٹی کی جانب سے این ایچ اے کو خصوصی طور پر تفویض کردہ قومی شاہراہ اور اسٹریٹجک سڑکوں کی منصوبہ بندی، ترقی، آپریشن، مرمت اور دیکھ بھال کا کام سونپنا تھا۔ اس کا اسکوپ آف ورک یہی ہے کہ اسٹریٹجک سڑکوں کی منصوبہ بندی کرنا، ترقی، آپریشن، مرمت اور بحالی کے کام کے لیے ذمہ دار رہنا۔ یہ 39 قومی شاہراہوں، موٹر ویز، ایکسپریس ویز اور اسٹریٹجک سڑکوں کا نگہبان ہے۔ آپ اندازہ لگائیے کہ اتنا بڑا سسٹم اور نیٹ ورک ہاتھ میں ہونے کے باوجود بھی 94 بلین روپیز کا لاس دیا ہے۔ مطلب ہمارے یہاں کس چیز کی کمی ہے؟ آئی تھنک میرٹ سلیکشن، ان تمام چیزوں کی کمی ہے، جس کی وجہ سے، جس کی بنا پر اتنے پرانے اور اتنے بڑے ادارے 100 بلین روپیز کا لاس دے رہے ہیں۔ نمبر 1 پہ بات کرتے ہیں، ون اینڈ اونلی کوئٹہ الیکٹرک سپلائی کمپنی لمیٹڈ، جس نے کہ 108.5 بلین روپیز کا نقصان اور خسارہ پہنچایا ہے۔ کوئٹہ الیکٹرک سپلائی کمپنی کی بنیاد برطانوی ہند کے دور میں 1928 میں نجی سرمایہ کاروں کے ایک گروپ نے رکھی تھی۔ کمپنی کی تاریخ 1891 سے شروع ہوتی ہے، جب کوئٹہ اسٹاف کالج کو بجلی کی فراہمی کے لیے 2 ڈی سی جنریٹر نصب کیے گئے تھے، جو موجودہ پاکستان کا پہلا شہر تھا۔
सो दोस्तों, इस रिपोर्ट के ज़रिए, इस वीडियो के ज़रिए आप ये भी जानिए कि कोयटा, मैंने आपको तमाम कंपनीज़ का स्कोप ऑफ वर्क भी बताया। कोयटा इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी भी बुनियादी नौइयत से सार्फिन को बिजली की तकसीम करने वाली कंपनी है। वापडा पावर सेक्टर की बहाली के लिए कारआमद है और इस किस्म की तमाम डोमेन्स इनके अंडर आते हैं। सो दोस्तों, इस वीडियो, इस रिपोर्ट के ज़रिए आपने ये भी जाना कि पाकिस्तान में वो कौन से सेक्टर्स हैं जो पाकिस्तान को कुल्ली तौर पर नुकसान पहुँचा रहे हैं। ये उन तमाम इदारों की ग्राफिकल प्रेजेंटेशन है जिसमें आप देख सकते हैं कि माशाल्लाह 108.5 बिलियन का QESC ने लॉस कराया, 94.3 मिलियन का NHA ने कराया, 50.2 मिलियन का पाकिस्तान रेलवे ने। ये तमाम बिल तरतीब इसी सीक्वेंस में मौजूद हैं जिस सीक्वेंस की बेसिस पे वो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाते आ रहे हैं। सो दोस्तों, इस वीडियो और इस कंपैरिजन के ज़रिए जो मैसेज डिलीवर करना है वो अपने लोगों को, अपने इदारों को जगाना है, उनमें शऊर पैदा करना है कि इतने बड़े, इतने पुराने और इतने बड़े नेटवर्क के तौर पर काम करने वाले इदारे ही जब पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहे हैं तो हमारी नई कंपनी, नई सनतों, नई इंडस्ट्रीज़ का क्या होगा। सो दोस्तों, ये पाकिस्तान की एक लम्हा फ़िक्रिया है। आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को, मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें ताकि इस किस्म के कंटेंट और आप में बेदारी का जज्बा बेदार करता रहूं और इस किस्म के बेहतरीन किस्म के कंटेंट आपके साथ शेयर करता रहूं। थैंक यू टू बीइंग वॉच दिस वीडियो। मिलते हैं एक नई वीडियो में, एक नए कंपैरिजन, एक नए जेस्चर, एक नई सोच के साथ। थैंक यू दोस्तों।